अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक ठाक होंगे। तो अल्लाह ताला का शुक्र है कि अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। तो जी अपनी वीडियो का आगाज़ करते हैं। जब भी गुनाह की तरफ माइल होने लगो तो तीन बातें याद रखना। अल्लाह देख रहा है, फरिश्ते लिख रहे हैं और मौत हर हाल में आनी है। तीन बातें याद रखना। तो जी ज़िंदगी में दो चीज़ें याद रखें। जब आप अकेले हों तो अपने ख्यालात का ख्याल रखें, और जब आप लोगों के साथ हों तो अपने अल्फाज का। क्योंकि जब हम तन्हाई में होते हैं, अकेले होते हैं, तो हमारा जो जहन है, ख्याल है, कहीं ना कहीं चला जाता है। तो हमें ये करना चाहिए कि बजाय हम किसी और का सोचने लगे फ़लाँ के साथ हमने ये करना है, या किसी गिबत सोचने लगे, ऐसा नहीं, बल्कि हम अल्लाह सुब्हान तआला का जिक्र करना शुरू कर दें। सुबहान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह अकबर, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे दुरूद शरीफ पढ़ना शुरू कर दें। अपने ख्यालात को पाकीज़ा रखें। अल्लाह सुब्हान तआला हम सब को जो है ना अपने अल्फाज और अपने ख्यालात को पाकीज़ा रखने की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। तो जी बर्दाश्त की सलाहियत नसीब वालों को और खुश नसीबों को मिलती है। जो बर्दाश्त की सलाहियत होती है ना, खुश नसीबों को मिलती है। और इखलाक का हुस्न जब इंसान में आ जाए तो वो खालिक और मखलूक दोनों का महबूब बन जाता है। बेशक। तो जी अब मैं आपको एक किस्सा सुनाने लगी हूँ। और किस्सा किस तरह का है? आज किस्सा कुछ यूँ है कि एक शराबी के यहाँ हर वक्त शराब का दौर दौरा रहता था। एक दिन ऐसा हुआ कि उस शराबी के घर ना कुछ दोस्त, उसके दोस्तों ने आना था। और वो जो शराबी था एक सरदार था, अमीर जो है तरीन बंदा था। उसने क्या किया कि उसका जो गुलाम था ना, उसने अपने गुलाम को बोला कि भाई शराब तो घर पे खैर, लेकिन बाकी जो फल वगैरह या खाने पीने के इंतजाम जो है ना, वो आप ऐसा करो कि मैं आपको कुछ पैसे देता हूँ, वो लेकर जाओ बाज़ार से ख़रीद कर लाओ। अब उस गुलाम को जो है ना, वो जो सरदार था उसने 4 दिरहम दिए, और वो जो गुलाम था बाज़ार की तरफ चला गया सौदा सलफ लेने के लिए। अब जब वो बाज़ार में पहुंचा तो उसने देखा कि एक ना जगह जगह पे एक बुज़ुर्ग बैठे हैं, और उनके आगे पीछे ना एक मजमा लगा हुआ है। मजमा क्या है? एक भीड़ है लोगों की। तो जो गुलाम था ना वो भी उनके पास चला गया, कि दिल ही दिल में सोचने लगा कि क्यों ना ऐसा करूं कि मैं भी जाके देखूं तो ज़रा कि वहाँ क्या हो रहा है। जब वो बाबा जी के पास पहुंचा तो उसने देखा कि वहाँ पे जो बुज़ुर्ग बैठे हैं उनके पास एक फ़कीर भी बैठा है, और वो फ़कीर के लिए ना लोगों से जो है ना वो इस तरह कह के मांग रहे हैं कि 4 दिरहम जो है ना, इस फ़कीर को जो देगा मैं उसके बदले 4 जो है ना दिरहम देने वालों के दुआएं दूंगा। अब जो ये गुलाम था इसके पास भी 4 दिरहम थे। इसने बाबा जी ने बोला कि जो 4 दिरहम देगा मैं उसको ना 4 दुआएं दूंगा। अब उस आदमी ने, जो गुलाम था, उसने क्या किया था कि 4 दिरहम उस फकीर को दे दिए। अब जो बुजुर्ग थे, बुजुर्ग ने पूछा, हाँ भाई अब तू बता कि तू क्या चाहता है, पहली दुआ तेरी कौन सी है? तो वो गुलाम बोला, कहने लगा कि बाबा जी ऐसा करें कि क्या है ना, मैं उसका गुलाम हूँ, मैं उससे आज़ादी चाहता हूँ। ठीक है। अब बाबा जी ने पूछा, भाई अब दूसरी कौन सी है? तो कहने लगा दूसरी ये है कि मैंने जो 4 दिरहम दिए हैं ना, इन 4 दिरहम के इवज़ बदले में मुझे ना और चाहिए, यानी कि बदला चाहिए मुझे इनका। वो भी बात हो गई। अब तीसरी दुआ जब पूछी गई तो तीसरी उसने कहा, ये जो मेरा आका है ना, इसके लिए दुआ करें कि ये शराब छोड़ दे। अब तीसरी भी होगी। अब चौथी की बारी आई। चौथी पे ना गुलाम ने कहा, चौथी मेरे लिए ये करें कि मुझे, आपको और आपके इस जो मजमे में जितने भी लोग बैठे थे ना, सब की अल्लाह सुब्हान तआला माफ़रत फरमा दे। माशाअल्लाह सुबहान अल्लाह। तो फिर क्या होता है, ये चारों दुआएं लेकर ना वो गुलाम खाली हाथ ना घर लौटता है। अब जो आगे उसका वो सरदार बैठा था, इंतज़ार कर रहा था कि मेरा गुलाम जो है ना सौदा सल्फ लेकर आने वाला है। जब उसने उसको खाली हाथ देखा तो यकीन जाने कि उसको गुस्सा भी नहीं आया। अब देखें कभी कभार ऐसा होता है कि अपने गुलामों पे गुस्सा नौकरों पे आ जाता है, लेकिन वो जो शराबी था वो सरदार एक रहम दिल था, उसको गुस्सा नहीं आया। तो उसने कहा, भाई तू बता, तू गया था बाजार, इतनी देर लगा के आया आया भी खाली हाथ है, तो तू कहाँ चला गया था, क्या किया तूने? तो उसने कहा, मैं बताता हूँ। कहने लगा, जी 4 दिरहम जो आपने मुझे दिए थे, वो तो मैं किसी फ़कीर को दे आया हूँ। वो इस तरह दे आया हूँ कि 4 दुआएँ लेकर आया हूँ। अब उस सरदार ने कहा, अच्छा बता तू क्या लेके आया है? कहता है कि पहली दुआ जो मैंने ली है ना, ये ली है कि मुझे आपसे आज़ादी चाहिए। कहता है ठीक है, मैंने तुझे आज़ाद कर दिया। कहता है दूसरी बता? कहता है दूसरी ये है कि मैंने जो है ना, जो 4 दिरहम दिए हैं ना, मुझे उसके बदले में ना दिरहम चाहिए।
کہنے لگا ٹھیک ہے، وہ 4 درم تھے، تو اس نے کہا ٹھیک ہے، میں نے 4 درم دیے تھے، اب اس کے بدلے میں تجھے 4000 دیتا ہوں، 2 ہو گئی پوری۔ اب کہتا ہے تیسری کون سی ہے؟ کہتا ہے تیسری یہ میں نے کروائی سردار آپ کے لیے کہ آپ شراب کا نشہ چھوڑ دیں۔ تو کہنے لگا آج سے ہی میں نے یہ شراب کا نشہ چھوڑ دیا، اب کبھی بھی میں آئندہ اس کو ہاتھ تک نہیں لگاؤں گا۔ دیکھا، پھر جب اس نے چوتھی پوچھی چوتھی بات کون سی ہے، کون سی دعا کروائی، تو کہتا ہے چوتھی یہ ہے کہ میں نے بابا جی سے بولا تھا میرے لیے اور میرے آقا کے لیے اور وہ جو بزرگ تھے ان کے لیے، جو مجمع بھیڑ لگی تھی وہاں پہ جتنے بھی لوگ تھے ان کے لیے دعا کریں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ سب کی مغفرت فرما دے۔ اس پر سردار کہنے لگا یہ میرے اختیار میں نہیں ہے، جو 3 میرے اختیار میں تھی چوتھی میرے میں نہیں ہے۔ یہ بات ہوئی، غلام بھی چلا گیا۔ اب جو سردار تھا رات ہوگی، سردار بھی سونے کے لیے چلا گیا محل میں۔ آدھی رات تھی، غائب سے آواز آئی، کیا آواز آئی، کیا سنائی دیا سردار کو؟ سردار نے سنا غائب سے جو ہے نا آواز آئی کہ اے بندے، 3 باتیں جو تو نے کہا میرے اختیار میں ہے میں نے پوری کی، تو کیا سمجھتا ہے تو ایک عام سا بندہ ہو کر یہ باتیں پوری کر سکتا ہے؟ چوتھی پہ تو نے کہا کہ میرے اختیار میں نہیں ہے، وہ مالک جس کے اختیار میں سب کچھ ہے، وہ ہر چیز پر قادر ہے، وہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ۔ اس نے فرمایا جا، میں ہر چیز پر قادر ہوں، ہر چیز پر قدرت رکھتا ہوں، تو میں نے تجھے، تیرے غلام کو، وہ جو بابا جی جتنے بھی تھے نا، میں نے سب کی مغفرت فرمائی ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، الحمدللہ، بے شک اللہ سبحانہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ کے اختیار میں ہے سب کچھ۔ تو ہمیں اللہ سبحانہ تعالیٰ نیکیاں کرنے کی اور برائی سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ تو اب جی دعا مانگتی ہوں، دعا میں میرے ساتھ رہیے گا اور آمین کہیے گا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب کی دعاؤں کو قبول و منظور فرمائے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی سیدنا حبیبنا محبوبنا مولانا محمد بارک وسلم۔ یا اللہ پاک، یا غفور الرحیم، یا رحم کرنے والے مولا کریم، یا اللہ پاک میری اس ویڈیو میں جتنے بھی لوگ جو ہے نا مجھے دیکھتے ہیں، سنتے ہیں، میری بہنیں، بھائی، بچے، یا اللہ پاک دل کے تھک رہے ہیں اسے، ان سب کے لیے دعا ہے یا مولا کریم ان سب کو اپنے گھروں میں خوش و خرم رکھنا، آباد رکھنا، ان سب کی پریشانیاں، تکلیفیں دور کرنا اور سب کو صحت و تندرستی والی زندگی عطا فرمانا، آمین آمین۔ اور یا اللہ پاک خصوصی دعا جو کرتی ہے اس بچی کے لیے، حافظہ بچی ہے، حافظہ بن رہی ہے زارا، اس بچی کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کو پڑھائی کے میدان میں بھی کامیابی اور کامرانی عطا فرماؤ، اس بچی کو صحت و تندرستی والی زندگی عطا فرماؤ، اور اس بچی کو اپنی والدین کا فرما بردار رکھنا، آمین ثم آمین۔ اور مومنہ بچی ہے اور اس کے لیے بھی خصوصی دعا ہے، یا اللہ پاک اس کو صحت و تندرستی والی زندگی عطا فرماؤ اور پڑھائی کے میدان میں کامیابی اور کامرانی عطا فرماؤ، آمین آمین۔ صلی اللہ تعالی علیہ محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم۔ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ تو اجازت چاہنے سے پہلے جی مختصر سی بات، اپنے کردار پر پردہ ڈال کر ہر شخص یہ کہہ رہا ہے زمانہ خراب ہے۔ تو اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں، اپنا اور اپنی فیملی کا خیال رکھیے گا، مجھے دعاؤں میں یاد رکھنا، اللہ حافظ۔ اللہ حافظ۔